अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद वकास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एडवेंचर इन विलेज। तो दोस्तों, आप में से अक्सर दोस्त मुझे जानते हैं कि मैं किस एरिया से बिलोंग करता हूं। जो नहीं जानते मैं उनको बता देता हूं कि दोस्तों मैं एक ज़िला राजनपुर पंजाब के छोटे से कस्बे नौशहरा शर्की से ताल्लुक़ करता हूं। तो दोस्तों, मैं आपसे एक बात शेयर करना चाहता हूं, जो हमारे साथ एक वाक़या पेश हुआ है आज से 2-3 दिन पहले। मैं वो आपसे शेयर करना चाहता हूं। दोस्तों, मेरे अब्बू का मेरे अब्बू के कज़न का बेटा, जिसकी उम्र होगी शायद कोई 10-12 साल, जिसकी 9 बहनें हैं और वो 2 भाई हैं। एक बड़ा भाई जो ज़हनी तौर पे कमज़ोर है, और उसके बाद में 9 बहनों के बाद ये बच्चा जिसकी एज है 12 से 13 साल। तो वो करीब 6-7 मुहर्रम को लापता हुआ था। तो हमने अपनी मदद आपके तहत उसको ढूंढने की बहुत कोशिश की। उसके बाद में हमने सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे उसकी पिक्स वगैरह अपलोड किए और थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाई, लेकिन कहीं से हमें उसका कुछ भी पता नहीं चला। उसके बाद में 10 मुहर्रम को सुबह करीब 8:30-9 का टाइम था। उसका कज़न हमारे गांव की एक मस्जिद है, वहाँ पे नहाने के लिए गया। तो उस मस्जिद के साथ ही कपास के खेत हैं। तो वो जूँ ही उसने बल्कि जो नहाने के लिए जूँ ही वो गया, उसने देखा साथ वाले जो कपास के खेत हैं उसके ऊपर से कौवे मंडरा रहे हैं। तो उसको शक हुआ कि यहाँ पे कुछ है। उसके बाद में उसने फिर नहाना स्टार्ट किया। नहाने के बाद भी उसने देखा कि अभी तक कौवे मंडरा रहे हैं। फिर उसका शक कन्फर्म हुआ कि यार यहाँ पे वाकई कुछ है। तो पास से एक बंदा गुजर रहा था, हमसाया उसका। उसने उसको बुलाया कि यार देखो, यहाँ जब से मैं नहाने के लिए बैठा हूँ तब तब से नहीं बल्कि पहले से यहाँ कौवे मंडरा रहे हैं और अभी तक भी हैं। तो उसने कहा यार यहाँ पे कुछ ना कुछ है, चलो देखते हैं। तो उन्होंने डंडा उठाया। डंडा उठा के जो ही वो करीब गए, देखा तो उस बच्चे की लाश वहाँ पे पड़ी हुई थी उस खेत के अंदर। तो उसमें से एक उसका उसका कज़न था, आसिफ था उसका नाम। तो वो ज़मीन पे गिर गया, क्योंकि साफ ज़ाहिर है उसका खून था। और 3 दिन से जिसको तलाश कर रहे थे, 2-3 दिन से, और वो उसके सामने उसकी डेड बॉडी पड़ी हुई थी। उसकी हालत तो बहुत ही नाजुक होगी। उसके बाद में फ़ौरन वो उठा और जाके करीबी उसके घर थे, उसके घर वालों को इतला की। फ़ौरन 115 पे कॉल की गई। पुलिस भी मौके पे पहुंच गई, लेकिन क्योंकि 10 मुहर्रम था, पुलिस इतनी नहीं आ सकी जितनी कि पुलिस आनी चाहिए थी, और इतनी जल्दी भी नहीं आ सकी जितनी जल्दी उनको आना चाहिए था। पूरा नौशहरा करीब 1000 प्लस बंदा यहाँ पे इकट्ठा हो गया। उसके बाद में पुलिस आई, उसके साथ साथ फॉरेंसिक टीम आई, आके उस जगह का मुआयना किया। उसके बाद में उस जगह को सील किया। उसके बाद में उस बच्चे की बॉडी को उठा के हॉस्पिटल लेके गए, फॉरेंसिक लैब में, वहाँ के उसका मुआयना करने के लिए। मुआयना करने के बाद जो बात साबित हुई है रिपोर्ट के मुताबिक, वो ये है कि किसी एक ग्रुप ने, दरिंदों ने उसके साथ उसकी अपनी हवस पूरी की। अपनी हवस पूरी करने के बाद जो है ना, उसको मार दिया। यहाँ तक कि उस बच्चे की पेशाब की नाली जो है वो तक फट गई, जिसकी वजह से ब्लडिंग हुई। ब्लडिंग होने की वजह से उसकी मौत हुई है। तो दोस्तों, ये है आज का इंसान और ये है इंसानियत। तो दोस्तों, आज एक छोटा सा कस्बा है नौशहरा शर्की, वो भी महफूज नहीं है। और पता नहीं ऐसे दरिंदे हमारे बीच में मौजूद हैं और हमें पता ही नहीं है। और अभी तक आज दूसरा दिन है उसकी डेड बॉडी को मिले, और उसकी अब तो कुलखानी भी, तीसरा दिन है बल्कि उसकी कुलखानी भी हो गई है, उसको दफना भी दिया गया है। लेकिन अभी तक जो मुल्जमान है उसका पता नहीं चला है। पुलिस फुल कोऑपरेट कर रही है हमारे साथ, लेकिन अभी तक हमें पता नहीं चला है कि कौन है कौन नहीं है। लेकिन दोस्तों, मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ, मैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमें इंसाफ चाहिए। असद अजीज़ जो कि 9 बहनों का भाई था, उसको इंसाफ चाहिए। क्या कसूर था उसका, जिसके साथ इंसानी शक्ल में भेड़ियों ने इतना बदतर सलूक किया। दोस्तों, उसकी डेड बॉडी की पिक्स मैं आपके साथ शेयर नहीं कर सकता कि उसकी डेड बॉडी की क्या कंडीशन थी। दोस्तों, मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरी वीडियो जो भाई या जो बहन देख रही है, इसको आगे से आगे जितना हो सके आप शेयर करें, ताकि ये मेरी वीडियो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान तक पहुंचे, वज़ीर आला उस्मान बुज़दार तक पहुंचे, और जितने भी अच्छी सियासी शख्सियात हैं उन तमाम तक पहुंचे, ताकि वो हमारे इंसाफ के लिए उठें, अपनी आवाज़ बुलंद करें। दोस्तों, जब हम अपनी आवाज़ दबाएंगे, तब तक जुल्म अपनी आवाज़ बुलंद करेगा, और इतनी बुलंद करेगा कि तब हमारे पास पछतावे के लिए कुछ भी नहीं होगा, जैसा कि अब हम पछता रहे हैं। मेरे पास अल्फाज ही नहीं है
کچھ کہنے کو کہ میں آپ کے ساتھ کیسے وضاحت سے اس بچے کی جو ڈیڈ باڈی تھی اس کو وضاحت سے آگے پیش کر سکوں. باقی ایک ویڈیو ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں ابھی. یہ پانی آپ لوگوں نے پیا؟ کیا نام ہے بچے کا؟ اسد. تو یہ ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے، یہ اسد ولد عبدالعزیز قوم دل کے ساتھ ظلم ہوا ہے. دوستو یہ جسٹ اسد کے ساتھ ظلم نہیں ہوا، ہم سب کے ساتھ ظلم ہوا ہے. وہ اسد جسٹ عبدالعزیز کا بیٹا نہیں تھا، ہم سب کا، کسی کا بیٹا، کسی کا بھائی، سب کا ہے. دوستو آج اگر اس کے ساتھ جاتی ہوئی ہے تو کل کو یہ سوچ لیں، کل کو اس کی جگہ ہمارا بیٹا، ہماری بیٹی یا ہمارا کوئی فیملی ممبر ہو سکتا ہے. اگر ہم آج آواز اپنی بلند نہیں کریں گے تو کل ہمارے بیٹے یا ہماری بیٹی کے ساتھ یہ زیادتی، یہ ظلم ہو سکتا ہے. پلیز میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو آگے سے آگے شیئر کریں تاکہ اسد کو اس کا انصاف مل سکے، اس کے خونی جنہوں نے ان کے ساتھ درندگی کی ہے وہ مل سکیں، ہمیں اس کا پتہ چل سکے، وہ بے نقاب ہو سکے. دوستو فی الحال میں اتنا جذباتی ہوا بیٹھا ہوں کہ مجھ سے کچھ بولا بھی نہیں جا رہا. تو پلیز میں آپ سب سے پھر سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو آگے سے آگے شیئر کریں اور پرائم منسٹر عمران خان تک ضرور پہنچائیں کہ اگر وہ مینار پاکستان 14 اگست والا واقعہ ان تک پہنچ گیا ہے تو یہ واقعہ ان تک لازمی پہنچنا چاہیے. اگر وہاں پہ ایک زیادتی ہوئی ہے، 400 بندوں نے وہاں پہ زیادتی کی ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ پاکستان میں ہو کیا رہا ہے کہ ہر آئے دن ایسا افسوسناک واقعہ پیش آ رہا ہے جس کو سن کے، جس کو دیکھ کے ہم لرز جاتے ہیں کہ یار یہ ہو کیا رہا ہے ہمارے پاکستان میں، جو کہ ایک اسلامی ملک ہے، اسلامی ریاست ہے. یہاں پہ ہو کیا رہا ہے ہمیں کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا. دوستو اسد ایک غریب کا بیٹا ہے، ایک جہاڑی، اس کا والد ایک جہاڑی دار مزدور ہے، جو کہ ایک، میں آپ کو ان کے گھر کی کنڈیشن نہیں بتا سکتا. اس کے بعد میں اس کی 9 بہنیں ہیں. دوستو یقین کریں 10 محرم الحرام کے 10 محرم کو اس کی لاش کو دیکھ کے میرے ساتھ، میں خود اپنی اگر آپ کو بتاؤں کہ اس کی جب میں نے ڈیڈ باڈی کو دیکھی تو میری کیا کنڈیشن تھی، میں آپ کو وضاحت سے نہیں بتا سکتا. تو آپ یہ سوچیں اس کی فیملی پہ کیا گزر رہی ہوگی جس کی 9 بہنیں ہیں. ایک بھی ہوش ہوتی ہے، اس کو جب تک ہوش میں لاتے ہیں تو دوسری بھی ہوش ہو جاتی ہے، جب تک اس کو ہوش میں لاتے ہیں تو پھر ایسے تیسری. اس کے گھر کی یہ کنڈیشن ہے. اس کے بعد میں اس کا والد صاحب جس کا وہ منتیں مرادوں سے اس کا وہی بیٹا تھا اور جو اس کو اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز تھا، ان درندوں نے اس کا بھی احساس نہیں کیا. ان کو اتنی بھی شرم نہیں آئی کہ آگے جا کے ہم نے خدا اور اس کے رسول کو منہ دکھانا ہے تو کیا کہیں گے کہ اے خدا ہم نے ایک معصوم کے ساتھ اتنی بڑی زیادتی کی، اتنا بڑا ظلم کیا، اس کی فیملی کو اتنا اذیت میں رکھا اور اس بچے کو اتنی اذیت ناک موت دی. کیا قصور تھا اس کا؟ کیا اس بچے کا کیا قصور ہو سکتا ہے؟ آپ سب مجھے بتائیں کیا قصور ہو سکتا ہے اس بچے کا جس کے ساتھ اتنی بڑی زیادتی کی گئی. اس کا باپ جو ہر 2 منٹ بعد بھی ہوش ہو جاتا ہے، ہر 2 منٹ بعد اس کی دماغی حالت اتنی خراب ہو چکی ہے، اتنی خراب ہو چکی ہے کہ میں آپ کو وضاحت اس کی بھی نہیں بتا سکتا کہ میرے پاس کچھ الفاظ نہیں ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں اس کی فیملی کے بارے میں. لہٰذا اور میں آپ سے کچھ نہیں کہتا، بس اتنی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو آگے سے آگے شیئر کریں تاکہ اسد ولد عبدالعزیز کو انصاف مل سکے، اس کے قاتلوں کا جلد از جلد پتہ چل سکے ہمیں. اور آپ سب کے تعاون سے انشاءاللہ جب بھی جو ہی ہمیں پتہ چلتا ہے اس کے قاتلوں کو اتنی سخت سے سخت سزا دیں گے کہ آئندہ کرنے والوں کی روح قریب لاکھ بار سوچے گی کہ ہم کیا کر رہے ہیں، کیا نہیں کر رہے ہیں. دوستو اپنی آواز ہمیں خود بلند کرنی ہوگی، تب جا کے ہمیں انصاف ملے گا، تب جا کے ہمارا حق ہمیں ملے گا. ورنہ دوستو ہماری بہنوں، ہمارے بچوں کے ساتھ یہی سلوک جو ہو رہا ہے یہ ہوتا رہے گا جب تک ہم اپنی آواز خود بلند نہیں کریں گے.